सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। अल्लाह की कसम, कोई माने न माने, एक नजर का सवाल है, एक नजर उठेगी मेरे ख्वाजा की और दिल की तारीकी सब दूर हो जाएगी। लेकिन आप वहां जाते हो तो कारखाना मांगते, वहां जाते हो तो साइजिंग मांगते, वहां जाते हो तो ताने बाने को वहां नहीं भूलते, वहां जाते हो तो कपड़े की दुकान, किराना दुकान, ये मकान वो मकान, बेटा मांगा बेटा हुआ तो पोता मांगा, पोता हुआ तो नवासा मांगा, नवासा हुआ तो फिर उसका रिश्ता मांगा, इसी के अंदर सब घूमते रहते हो। अरे नादान, जैसा सखी है वैसी अता मांग। ये सारी चीजें तो तू भी कर सकता है। अपने दिल को तब्दील करने की कोशिश कर, अपने दिल को बदलने की कोशिश कर। अल्लाह की इज्जत की कसम, जिस दिन तेरा दिल साफ हो जाएगा, तुझे किसी की दुआ की जरूरत न रहेगी। तू जिसके सर पे हाथ रख देगा उसकी किस्मत बदल जाएगी, उसकी किस्मत तब्दील हो जाएगी। दिल साफ करो, दिल पाक करो। बल्कि ताए रसूल हिंदल वली सरकार गरीब नवाज की करामतों में से करामत यह है कि आप हमेशा आंख बंद करके बैठते थे। गरीब नवाज आंख खोल के नहीं बैठ, आंख बंद करके बैठ। और जिस दिन आंख खोल के किसी को नजर भर के देख लेते, सिर्फ देख लेते, उसको मकाम विलायत अता फरमा दे। अब मैं यहां हैरान हूं, या अल्लाह, जब रसूलुल्लाह के बेटे की नजर में ये कमाल है कि जिसको नजर भर के देख ले उसको विलायत का मकाम अता कर दे, जब नवासे की कैफियत का ये आलम है तो नाना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की शान का आलम क्या है? फिर उनकी निगाह की तासीर क्या होगी? मेरे इमाम कहते उठ गई जिस तरफ दम में दम आ गया, उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम। नारे तकबीर। दिल को पहले अपने दिल को साफ करो, पाक करो। और दिल साफ करने का आसान तरीका ये बता दिया ना कि अल्लाह वालों के यहाँ जाके बैठो, दुआ करो कि अल्लाह हमारे दिल को साफ कर। नंबर 2, अल्लाह का जिक्र, वज़ा का रस्म रब्बिही फसल्ला, जिक्रुल्लाह करो, खुदा का जिक्र करो। मुमरा में मैंने इस पे बहुत तफसीली गुफ्तगू की, यहां नहीं करता, लेकिन यह कि अल्लाह का जिक्र करने की आदत डालो। कसरत से अल्लाह का जिक्र करो, अल्लाह पाक का जिक्र करो। अल्लाह का वादा है, फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हारे डंके बजा दूंगा। इज्जत सब चाहते हैं लेकिन कोई अल्लाह का जिक्र करना नहीं चाहता। और ये जो अल्लाह वाले थे, सूफिया थे, ये हर वक्त अल्लाह का जिक्र करते थे। कुरान अल्लाह वालों की शान बयान करता है, अल्लदीना यज़कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, कि ये अल्लाह वाले वो हैं कि जब खड़े होते हैं तो अल्लाह का जिक्र करते हैं, ये जब बैठे होते हैं तो भी अल्लाह का जिक्र करते हैं, ये करवटों पे लेटते हैं तो भी अल्लाह का जिक्र करते हैं। इंसान तीनों में से कोई एक ही कैफियत में होता है, या तो वो खड़ा होता है, या बैठा होता है, या तो लेटा होता है। अल्लाह फरमाता है वो तीनों कैफियतों में अल्लाह का जिक्र करते हैं। याद रखें अल्लाह का जिक्र, मिसाल के तौर पे अल्लाह अल्लाह ही कह दे, सुभान अल्लाह ही कह दे, अल्हम्दुलिल्लाह ही कह दे, अल्लाह अकबर ही कह दे, ला इलाहा इल्लल्लाह ही कह दे, अल्लाह हू ही कह दे। ये सब जिक्र है, जबान से करते रहिए। अल्लाह पाक फरमाता है मैं तुम्हारे डंके बजाऊंगा, तुम्हारे चर्चे करूंगा। कभी आपने सोचा, कभी गौर किया, गरीब नवाज के लिए, गौसे पाक के लिए, साबिर पाक के लिए, महबूब इलाही के लिए, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के लिए पूरी तहरीकें बनी इनको खत्म करने के लिए, इनका जिक्र खत्म करने के लिए, इनके नाम के नारों के लिए 100 साल तक के तंजीमों ने मेहनत की। इनको प्रमोट करने के लिए मेहनत किसी ने नहीं की। तवज्जो करना, घर जाकर के इस फलसफे को सोचना, इन वलियों को प्रमोट करने के लिए किसी ने मेहनत नहीं की, लेकिन इनको खत्म करने के लिए तहरीकें चली। मुफ्ती लोग खड़े हुए, या गौस कहना शिर्क है, या ख्वाजा का नारा लगाना शिर्क है, उनके नाम की न्याज करना शिर्क है। मुफ्ती फतवा देते देते मर गया, उसकी हड्डियां पिघल गई, लेकिन गरीब नवाज के मानने वाले कम नहीं होते, बढ़ते ही जा रहे हैं। पहले उर्स में देखो कितनी तादाद होती थी, अभी कितनी तादाद होती है, आप गौर फरमाएं। और अब से पहले जो हमारे बाप दादा लोग जाते थे, कितने लोग जाते थे, अभी कितने जाते हैं? यानी बढ़ रहा है मामला, कम नहीं हो रहा है। क्यों? अल्लाह का वादा है, फज़कुरूनी अज़कुरकुम, मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारे चर्चे करूंगा। उन लोगों ने कैसे जिक्र किए? दरिया के किनारे बैठ के अल्लाह को याद किया, समुंदरों में अल्लाह को याद किया, जंगलों में अल्लाह को याद किया, पहाड़ों में अल्लाह को याद किया। लोग गारों में गुनाह करने जाते, तवज्जो तो करें, उनमें हमें फर्क क्या है? लोग गारों में गुनाह करने जाते, वो गारों में छुप के खुदा का जिक्र करते थे। लोग दरिया के किनारे ज़िना करने जाते, वो दरिया के किनारे खुदा का जिक्र करते थे। लोग समुद्र के किनारे अय्याशों के महल तामीर करते, वो समुद्रों के किनारे खुदाए समुद्र को याद करते थे। अंदाजा फरमाए फिर
ذکر کرو اللہ کا، آسان ہے ذکر۔ لوگ ہم سے کہتے ہیں کوئی وظیفہ دے دو حضرت، کس لیے چاہیے؟ روزی کے لیے، کس لیے چاہیے؟ بچوں کے لیے، کس لیے چاہیے؟ اس کے لیے، اس کے لیے۔ مجھ سے بھی لوگ وظیفہ مانگتے ہیں، حالانکہ کوئی میں ورد و وظیفے والا آدمی نہیں، لیکن لوگ کہتے ہیں۔ پھر میں کہتا ہوں لا الہ الا اللہ پڑھو، کلمہ شریف پڑھو۔ نہیں نہیں حضرت کچھ اور دیجئے۔ میں کہتا ہوں پھر آپ جائیں، ہنسنے کی بات نہیں، آپ جائیں۔ جو کلمہ شریف سے بڑا کوئی وظیفہ سمجھتا ہے پاگل ہے، انتہائی درجے کا پاگل ہے۔ وجہ بتاؤں، یہ اتنا پاورفل کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، جب پڑھنے والا پڑھتا ہے تو عرش ہلتا ہے۔ توجہ کریں، جو اللہ کے عرش کو ہلا دے اسے کلمہ طیبہ کہتے ہیں۔ آپ کیا سمجھے کلمے کا پاور کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے نا کہ منافقت کر رہے ہیں ہم، جملے تلخ ہو تو معاف کرنا، لیکن جو کلمے کی قدر نہ کرے اس سے بڑا منافق کون ہوگا؟ عملی طور پر وہ منافق ہے، اعتقادی طور پہ نہیں کہہ رہا۔ کلمے کی اہمیت نہیں، کس کے وظیفے کی اہمیت ہے؟ امین القادری نے دیا ہے، میرے پیر نے دیا ہے۔ اللہ کے بندوں سب کی عزت کرو، لیکن یہ وہ وظیفہ ہے اللہ کے رسول فرماتے افضل الذکر لا الہ الا اللہ، بہترین ذکر کلمہ طیبہ ہے۔ اب یہ کلمے کا پاور دیکھو، جو خدا کا عرش ہلا دے وہ کلمہ ہے۔ تمہارے دشمنوں کے دل نہیں دہلا دے گا، تمہارے حاسدوں کے دل نہیں دہلا دے گا۔ جو خدا کے عرش پہ جنبش طاری کر دے، اللہ کے عرش کو سمجھا کیا ہے؟ جسے فرشتوں نے اٹھا رکھا ہے۔ پھر اللہ فرماتے ہیں عرش کو رک جا، ساکن ہو جا۔ عرش کہتا ہے کیسے ساکن ہو؟ کلمہ پڑھا گیا، ارشاد ہوتا ہے پڑھنے والے نے ہم نے اسے بخش دیا، عرش ساکن ہو جا۔ بلکہ عرش کا ہلنا بھی کلمے کی وجہ سے ہے، اور عرش کا سکون بھی کلمے کی وجہ سے۔ جب اللہ نے عرش کو پیدا کیا تب بھی عرش ہل رہا تھا، اس پر اللہ نے کلمہ لکھ دیا، عرش کو سکون مل گئے۔ جس سے عرش کو سکون ملے اس سے تمہارے دلوں کو سکون نہیں ملے گا، اپنے دلوں کو قرار نہیں ملے گا۔ اس سے بڑا کوئی کلمہ۔ صحابہ کرام جب بیٹھتے تھے تو آپس میں کہتے تھے چلو اپنے ایمان کو چمکائیں، اپنے ایمان کو تازہ کریں، اپنے ایمان کو جلا بخشیں۔ تو نئے مسلمان کہتے تھے وہ کیسے؟ تو کہا اللہ کا ذکر کریں گے، کلمہ پڑھیں گے اور ایمان کو نیا کریں گے، ایمان کو تازہ کریں گے، تجدید ایمان کریں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں، کوئی مصیبت آئے کلمہ شریف پڑھو، کلمے کی برکتیں ہیں۔ پھر اس کے بعد کلمے کا دوسرا پاور، کلمہ ہے کتنا پاورفل۔ ایک کافر کو جو چیز مسلمان بناتی ہے کوئی چیز نہیں، توجہ کریں، ایک کافر کو آپ لا کے کھڑا کیے چل نماز پڑھ، 50 رکعت نماز پڑھ لے گا، مفتیان کرام متکلمین فقہا کوئی اس کو مسلمان ماننے کے لیے تیار نہیں۔ رمضان شریف کا روزہ رکھ لیا، مسلمان ماننے کے لیے تیار نہیں۔ پورا قرآن بھی اگر اس نے حفظ کر لیا، مسلمان ماننے کے لیے تیار نہیں۔ کب تک؟ جب تک وہ صدق دل سے کلمہ نہ پڑھے۔ توجہ فرمائیں، سب اللہ محمد الرسول اللہ، اب سب کہیں گے یہ مسلمان ہو گیا، یہ جنتی ہو گیا۔ تو ایک لمحے میں کلمہ طیبہ جہنم کے ایندھن سے نکال کر انسان کو جنتی بنا دیتا ہے۔ یہ کلمے کا پاور ہے۔ تو جو جہنم کی مصیبت دور کر دے، کیا وہ دنیا کی مصیبت دور نہیں کر سکتا؟ اللہ کے بندو، دین کو کھیل مت سمجھو، دین کو تماشا مت سمجھو، دین کو اپنی طبیعت کے مطابق مت بنانے کی کوشش کرو۔ اللہ پاک نے ذکر کے بارے میں ہر چیز کی لیمٹ ہے، لیکن جب ذکر اللہ کی بات آتی تو اللہ فرماتا ہے ذکرن کثیرا، ذکر کثرت۔ پاگل تو نہیں ہو گیا؟ تمہارے ذکر خدا کو دیکھ کر لوگ کہ یہ پاگل تو نہیں ہو گیا؟ تب یہ ذکر کی کیفیت انسان میں پیدا ہوتی۔ یہ ذکر کرنے والا حضرت سرکار شاہ برکت اللہ عشقی پیمی رحمت اللہ علیہ، جو ہمارے مشائق میں سے آتے ہیں، اعلیٰ حضرت کے مشائق میں، تاج الفول کے مشائق میں، ان کو صاحب البرکات کہتے ہیں۔ جب یہ اللہ کا ذکر کرتے تھے تو اس شان سے کرتے تھے کہ پرندے بھی ان کے ساتھ ذکر الہی مل کر کے کیا کرتے ہیں۔ جس نے پرندوں کو ذاکر بنایا، یہ ہمارے بزرگوں کی شان ہے۔